अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हाफिज़ शाहिद मुनीर हूँ और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुमारो विद हाफिज़ शाहिद मुनीर। आज हम आपको एक क्राइम स्टोरी बताने जा रहे हैं। नाज़रीन, कारोबार करना हर शख्स का हक है और आईने पाकिस्तान और पाकिस्तान का कानून न सिर्फ कारोबार की हर बंदे को इजाज़त देता है बल्कि उसके कारोबार के तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी कानून में कई शिक्स मौजूद हैं। लेकिन कुछ लोग रातों रात अमीर होने के लिए ऐसा कारोबार वो शुरू करते हैं जिससे वो जुर्म की दुनिया में दिन ब दिन फंसते चले जाते हैं। नाज़रीन, जुर्म करने में मर्द और औरत दोनों बराबर हैं, लेकिन अगर कोई जुर्म औरत करती है, कारोबार के लिए करती है, तो ये एक अजीब कहानी और माशरे के ऊपर अपने अजीबो गरीब असरात छोड़ती है। वजह यह है कि ख़ातून से लोग उम्मीद करते हैं कि वो एक घरेलू ख़ातून होगी, अगर वो बिज़नेस करेगी, कारोबार करेगी तो उसके अंदर ज़्यादा मुस्बत असरात होंगे। वो चोरी, डकैती और लूट मार को तरजीह नहीं देती। आज की कहानी एक ऐसी औरत के इर्द घूम रही है। आज की कहानी एक ऐसी औरत के गिर्द घूम रही है जिसने कारोबार करने का तो सोचा, लेकिन उसके अंदर भी वही मनफी असरात आ गए जो किसी जराइम पेशा शख्स के अंदर होते हैं। एक खातून होते हुए, माँ होते हुए उसने एक ऐसा जुर्म कर दिया जिसको सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आज की कहानी में हम आपको बताएंगे कि एक खातून ने कारोबार करने के लिए, पैसे कमाने के लिए एक मासूम बच्चे को माँ से चोरी किया और फिर जाकर उसको बेच दिया। ये सारी कहानी क्या है हम आपको आगे चलकर सारी बताएंगे। नाज़रीन, हम गुजरांवाला सिविल हस्पताल में आ चुके हैं। ये जो गुजरांवाला का हस्पताल है ये टीचिंग हॉस्पिटल है, शहर का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है जहाँ पर रोज़ाना हज़ारों की तादाद में मरीज़ आउटडोर में भी आते हैं और यहाँ पर मरीज़ों को दाखिल भी किया जाता है। इस वक्त हम आ चुके हैं सिविल हस्पताल में जहाँ से एक मासूम, एक नौ मौलूद बच्चा चोरी किया गया। इसके बाद हम जाएंगे एमएस साहब के पास, हम उनका भी मौक़िफ़ जानने की कोशिश करेंगे। उनके पूछेंगे कि इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी होने के बावजूद किस तरह एक ख़ातून अस्पताल के अंदर गई, फिर वो नर्सरी में गई और उसने एक बच्चा चुराया और चुराने के बाद बड़े आराम से निकल पड़ी। वो उस फैमिली की गुड लक थी कि वो बच्चा उस ख़ातून चोर समेत पकड़ा गया। अगर वो यहाँ से निकल जाता तो फिर क्या बनता। हमने अभी आपको वो इंकशाफात भी सुनाने हैं कि इस ख़ातून ने बच्चा क्यों चोरी किया, इसने बच्चा किस मकसद के लिए चोरी किया और इसने ये बच्चा किस को बेचना था और उसकी कितनी रकम इसने लेनी थी, आखिर इसकी क्या मजबूरी थी और इसने ये सारी मनसूबाबंदी कैसे की। इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी होने के बावजूद ऐसा कैसे मुमकिन है कि एक ख़ातून आई और यहाँ से बच्चा चोरी करके निकल पड़ी। नाज़रीन, हम गुजरांवाला सिविल हस्पताल के अंदर आ चुके हैं। यहाँ पर इस वक्त मैं एमएस साहब के कमरे के बाहर मौजूद हूँ। हम अंदर जाएंगे और एमएस साहब से ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो बच्चा अस्पताल से चोरी किया गया इसके पीछे की कहानी क्या है, अंदरून कहानी क्या है। आप हमारे साथ ही रहिएगा। कल शाम को एक औरत एज ए पेशेंट वो आई है। उसने ओपीडी की स्लिप बनवाई है, उसने बाकायदा एक ब्रांडला भी लगवाया हुआ था और वो शो कर रही थी कि जी मैं यहाँ पे एक स्टाफ हूँ। और वो हमारे पीड्स वार्ड में गई है, वहाँ से उसने एक बच्चे को उठाया है और गायब हो गई है। अब सारे परेशान कि जी ये बच्चा किधर गया है। जैसे ही पता चला है हमारी स्टाफों को कि जी एक औरत थी जो अंदर गई थी एज ए स्टाफ बन के, तो उसने ये बच्चा उठाया है, सब लोग उसको ढूंढने शुरू कर दिया और अल्हम्दुलिल्लाह विद इन ए फ्यू मिनट्स हमें पता चल गया कि वो एक हमारी और वार्ड में चली गई थी, जाके वहाँ पे बैठ गई। उसने अपना मास्क चेंज किया वहाँ पे, लेकिन हमारी स्टाफ जो थी उन्होंने पहचान लिया
اور اس کو پکڑ لیا. دیکھیے جی, ہم نے اپنے وارڈز میں سب کو الرٹ کر دیا ہے کہ کوئی بندہ باہر سے, کوئی فیمیل بھی ان کے, جب تک آپ اس کو کنفرم نہ کر لیں, جس کا شناختی کارڈ آپ کے پاس ہے, یعنی بیبی کے ساتھ اس کی مدر کا شناختی کارڈ ہونا ضروری ہے, جو کہ اس نے فیڈ بھی کروانا ہوتا ہے. لہٰذا جب تک آپ مدر کو پہچان نہ لیں, اس کے آئی ڈی کارڈ دیکھ کے, آپ اس کسی کو بھی اندر الاؤ نہ کریں. اور سیکورٹی گارڈ ایک بٹھا دیا ہے کہ آپ نے کسی کو بھی اندر جانے نہیں دینا جب تک اندر سے سٹاف نہ کہے کہ جی ہاں یہ مدر ہے, اس نے آنا ہے, وہ پہچانے اور پھر وہ اندر جائے. ناظرین, آپ نے ایم ایس سول ہسپتال گجرانوالہ ڈاکٹر نصیر اوان کی بات سن لی ہے. ان کا کہنا ہے کہ اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے انہوں نے سیکیورٹی الرٹ کر دی ہے. لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں سول ہسپتال سے بچوں کی چوری کوئی آج کی کہانی نہیں ہے. اس سے قبل بھی کئی خواتین ایسے ہی بچہ وارڈ میں آئی اور کسی ماں کا بچہ چھین کر فرار ہو گئی. پھر پولیس کو کافی تگودو کے بعد اس کو گرفتار کرنا پڑا. ہم جس خاتون کی بات کر رہے ہیں کا نام عظمیٰ ہے. ہمیں پتا چلا ہے کہ یہ جو عظمیٰ شہزادی ہے محلہ عدیل ٹاؤن باٹھ کلونی کی رہائشی ہے, خود بھی ایک ماں ہے. ہمارے لیے پریشانی یہ تھی کہ عظمیٰ ایک ماں ہے اور ماں ہوتے ہوئے اس کو اتنی چھوٹی سی بات کی کیوں سمجھ نہیں آئی کہ وہ اگر بچہ چھینے گی تو جس کو تکلیف ہوگی وہ بھی ایک عورت ہے, اور عورت ہونے کے ساتھ ساتھ ایک معصوم سے بچے کی ماں بھی ہے. لیکن شاید عظمیٰ کو لالچ, راتوں رات امیر بننے کی خواہش نے اس قدر اندھا کر دیا تھا کہ وہ روپوں کی لالچ میں اتنی اندھی ہو گئی کہ اخلاقی, معاشی, سماجی اقدار کو بھول کر وہ درندگی پر اتر آئی. ہمارے لیے یہ سوال بڑا اہم تھا اور ہمیں بار بار پریشان کر رہا تھا کہ کیسے ممکن ہے کہ ایک اکیلی عورت یہ واردات کر سکتی ہے. ضرور اس کے ساتھ کوئی اندر کا آدمی بھی ملا ہوا ہے, ورنہ ایک عورت کو کیسے پتا چلا کہ فلاں وارڈ کی فلاں جگہ پر ایک معصوم سا بچہ اکیلا پڑا ہوا ہے, اور پھر اتنی سیکیورٹی اور ہر جگہ کیمروں کے باوجود وہ بچہ اٹھا کر بھاگ نکلی. ہماری حیرانی اس وقت ورتائے حیرت بن گئی جب پتا چلا کہ یہ خاتون, جس کا نام عظمیٰ میں پہلے ہی بتا چکا ہوں, سسٹم کو جانتی ہے. یہ اس ہسپتال میں آج سے 3 سال قبل بطور آیا ڈیلی ویجز پر کام کر چکی ہے, جس کی وجہ سے اس کو واردات کرنے میں آسانی ہوئی. وہ آئی, بچہ اٹھا کر اپنی کالی چادر میں چھپایا اور ہسپتال سے بھاگ نکلی. ہمیں یہ بھی پتا چلا ہے کہ یہ خاتون بچہ چوری کرنے کے بعد ایک اور وارڈ میں جا کر بیٹھ گئی اور اپنا ماسک تبدیل کیا اور نکل پڑی. اب اسے ہسپتال کی خوش قسمتی کہیں یا پھر اس ماں کی تقدیر کہ وہ خاتون بچہ سمیت پکڑی گئی. لیکن اس کہانی کے اندر کی ایک کہانی یہ بھی ہے کہ یہ خاتون جس وقت ماسک تبدیل کر رہی تھی تو وارڈ میں موجود دوسری آیا نے اس کو پہچان لیا کہ یہ عظمیٰ ہے. یہی وجہ تھی کہ اس کی اطلاع پر اس کو پکڑ لیا گیا. لیکن کہانی یہاں پر بھی ختم نہیں ہوتی. اس کہانی کے اندر کی ایک کہانی یہ بھی ہے. بچہ چوری کر کے اس خاتون نے کسی بے اولاد جوڑے کو 3 لاکھ روپے کا سیل کرنا تھا. اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ یہ چور اور آگے وہ جنہوں نے چوری کا بچہ خریدنا تھا وہ کیسے لوگ ہو گئے؟ کیا ہم ان کو انسان کہہ سکتے ہیں؟ کیا وہ بے اولادی کے خوف میں اس قدر مبتلا ہو چکے ہیں کہ اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے کسی کی خوشیوں کو وہ چھین رہے تھے؟ خاتون کو گرفتار کرنے کے بعد مقامی پولیس کے حوالے کیا گیا, جہاں پر اس نے بتایا کہ وہ اپنی غربت کی وجہ سے تنگ تھی. لیکن یہاں پر ایک انکشاف اور بھی سامنے آیا. یہ خاتون اپنے ساتھ اپنے محلے کی ایک عورت کو بھی بطور امدادی لے کے آئی تھی تاکہ اگر کوئی حالات کی خرابی سامنے آئے تو چوری شدہ بچہ وہ اپنی ساتھی کو دے دے, چونکہ وہ کیمروں میں آ چکی ہوگی اور وہ خاتون جو اس کے ساتھ آئی ہے وہ کیمروں کی زد سے بچ کر بچہ لے کر اس جوڑے کو پہنچا دے گی جنہوں نے ان کو بچہ خریدنے کے 3 لاکھ روپے دیے تھے. اس خاتون کو گرفتار کر کے اور مغوی بچے کے باپ کی درخواست پر پولیس نے مقدمہ درج کر لیا ہے اور خاتون کو فوری طور پر گجرانوالہ سینٹرل جیل میں منتقل کر دیا گیا ہے, کیونکہ ہمارا قانون اور ہمارا آئین یہ کہتا ہے کہ اگر خاتون گرفتار ہو تو وہ کیس اگینسٹ پراپرٹی یعنی انتہائی خطرناک کیس نہ ہو جس میں قتل, ڈکیتی وغیرہ آتی ہیں, تو خاتون کو فوری طور پر جیل میں منتقل کر دیا جائے. ناظرین, اسلام ایک ایسا مذہب ہے جو سب سے زیادہ حقوق
ख़वातीन के बयान करता है। इससे पहले हमने जब भी देखा माजी के मुआशरों में, सोसाइटीज़ में ख़वातीन के हकूक़ बहुत कम होते थे। इस्लाम ने आकर सबसे ज़्यादा हुकूक बयान किए। इस्लाम ने जो औरत की अज़मत बयान की, उसमें उसने उसको बेटी बनाया, उसने उसको माँ बनाकर हुर्मत दी, उसने उसको बहन बनाकर हुर्मत दी और बीवी बनाकर हुर्मत दी। इन सब में जिसकी हुर्मत ज़्यादा है वो एक माँ होती है जो पूरे मुआशरे को चलाती है, जिसके बारे में कहा गया कि आप मुझे पढ़ी लिखी माँ दो, मैं आपको पढ़ी लिखी कौम दूंगा। ये बात इसलिए मैं कहने जा रहा हूँ कि इस हस्पताल से जिस खातून ने बच्चा चुराया वो भी एक माँ थी, और जिसका चुराया गया वो भी एक माँ थी। एक माँ का दूसरी माँ के साथ चंद पैसों के लिए ये खिलवाड़ इंतहाई अफसोसनाक है। इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो बहुत ही कम है। अगले प्रोग्राम तक के लिए हमें इजाज़त दीजिएगा। अगले प्रोग्राम में हम आपके लिए एक नई कहानी लेकर आएंगे, जिसमें हम आपको बताएंगे कि जराइम की दुनिया में बैठे हुए लोग किस तरह की मनसूबा बंदी करते हैं और अपने अपने जराइम पर किस तरह अमल दरामद करने के लिए घटियापन तक उतर जाते हैं। इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।